बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम ईटा का एक इस्लामियात का पेपर है हल कर रहे थे, जिसके पार्ट 1 और 2 हमने हल कर लिए थे। इससे पहले हम इसके 52 सवाल हल कर चुके हैं और सवाल नंबर 53 से आज स्टार्ट करते हैं। सवाल नंबर 53 है, विच ऑफ द फॉलोइंग फेस्टिवल ऑफ हिंदूज कॉल्ड फेस्टिवल ऑफ लाइट्स, कि हिंदुओं के जो दर्ज कुछ आपको त्यौहार दिए गए, इनमें से जो रोशनियों का त्यौहार है वो कौन सा है। तो रोशनियों का त्यौहार तो दिवाली को कहा जाता है। दिवाली जो है इसको रोशनियों का त्यौहार कहा जाता है, जो कि ये हिंदुओं का कुछ 5 रोज़ा त्यौहार होता है और कहा जाता है कि अंधेरे पर रोशनी की फतह का ये जश्न मनाते हैं। तो तमाम लोग ये जश्न मनाते हैं। तो ये जो लाइट का, रोशनी का जो त्यौहार है ये दिवाली है। और इसी तरह जी यहाँ पर एक और है, होली है। तो होली जिसे रंगों का त्यौहार भी कहा जाता है, क्या कहते हैं कि कलर्स का इसको कहा जाता है कि फेस्टिवल कहा जाता है, कलर्स फेस्टिवल भी कहा जाता है होली को। इसमें ये जो रंगों वाला त्यौहार होता है, रंग फेंकना वगैरह, इस किस्म का त्यौहार होता है, इनका कोई मजहबी त्यौहार है। सवाल नंबर 54 देख लेते हैं। मुशरिकीन मक्का देखते हुए अंगारों पर लटा दिया करते। तो मुशरिकीन मक्का हज़रत खब्बाब बिन अर्त रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखते हुए जो अंगार थे उन पर लटा दिए जाते। तो हज़रत खब्बाब बिन अर्त जो है मशहूर साहबी हैं और जो सबसे पहले अव्वलुल मोमिनीन है, शुरू के जो मोमिनीन उनमें से एक है, कि मेरे ख्याल से 6 नंबर पर इन्होंने इस्लाम लिया था। इसलिए इनको जो सादिसुल इस्लाम भी इनके बारे में मशहूर है कि सादिसुल इस्लाम भी इनको कहा जाता है। और इसी तरह हज़रत अम्मार बिन यासिर, तो हज़रत अम्मार बिन यासिर जो थे एक मशहूर साहबी थे, आपको पता है। हज़रत अम्मार बिन यासिर की जो वालिदा माजिदा थी हज़रत सुमैया, जिनको अबू जहल ने बर्छी मारकर कत्ल कर दिया था। ये सब लोग जो इस्लाम के अवाइल के इस्लाम में जो लोग इस्लाम में दाखिल हुए उनमें से हैं। तो हज़रत अम्मार बिन यासिर भी उनमें से हैं जो शुरू में इस्लाम ले आए थे। और इनकी वालिदा सुमैया, जिनको अबू जहल ने बर्छा मारकर शहीद कर दिया था। और हज़रत मुसअब बिन उमैर जो कि मदीना के पहले मुअल्लिम की हैसियत से भेजे गए थे, मुअल्लिम इनको कहा जाता है, मदीना के पहले मुअल्लिम हज़रत मुसअब बिन उमैर को कहा जाता है। और इसी तरह हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इनको फ़क़ीह कहा जाता है, फ़क़ीहुल उम्मत कहा जाता है। और फ़िक़्ह हनफी की जो बुनियाद है तो इन्हीं से आगे चली, तो ये बड़ी फ़क़ीह में शुमार होते हैं, अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। सवाल नंबर 55 है, विच ऑफ द फॉलोइंग पेयर ऑफ प्राइम नंबर्स आर ट्विन प्राइम नंबर्स, के ट्विन प्राइम नंबर्स यहाँ पर कौन से हैं, आपने ये बताना है। जो आपको यहाँ पर जोड़े दिए गए हैं मुख्तलिफ, कि जो प्राइम नंबर के ये जोड़े दिए गए इनमें से कौन से जो जोड़े हैं जुड़वा प्राइम नंबर हैं। तो यहाँ पर 3 और 5 जुड़वा प्राइम नंबर्स हैं, ट्विन प्राइम नंबर्स हैं 3 और 5। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। सवाल नंबर 56 है, इन द मिड 19th सेंचुरी a famous political thinker of Afghanistan, Sayyid Jamaluddin, started a movement of unity and harmony among the Muslim known as, कि जमालुद्दीन अफ़गानी रहमतुल्लाह अलैह थे, उनने जो तहरीक चलाई थी, जो उनने तहरीक थी मुसलमानों की यूनिटी के हवाले से, तो उसको क्या कहा जाता है। तो इस्लामिक यूनिटी उस मूवमेंट को कहा जाता है, इस्लामिक यूनिटी मूवमेंट उसका नाम है। सवाल नंबर 57 है, द रेशमी रुमाल मूवमेंट्स हेडक्वार्टर वाज इन, तो कि रेशमी रुमाल की जो तहरीक है इसका हेडक्वार्टर कहाँ था। तो इसका जो हेडक्वार्टर है, जो मरकज़ था, वो काबल में था। रेशमी रुमाल की जो तहरीक थी ये उलमाए अहले सुन्नत के तरफ से एक तहरीक चलाई गई थी 1913 से 1920 तक। ये एक बहुत अहम तहरीक है, 1913 से 1920 के दरमियान हुई। और इसका मकसद ये था कि जर्मनी, तुर्की और अफ़गान की मदद से हिंदुस्तान को आज़ाद कराना। इसका जो मेन मकसद था कि जर्मनी, तुर्की और अफ़गान की मदद से हिंदुस्तान को आज़ाद कराना। और इसके जो बानी है वो महमूद हसन देवबंदी रहमतुल्लाह अलैह हैं। महमूद हसन देवबंदी रहमतुल्लाह अलैह तहरीक रेशमी रुमाल के इनको बानी कहा जाता है। और इसी तरह इनके साथ जो मशहूर हैं हमारे उबैदुल्लाह सिंधी रहमतुल्लाह अलैह, ये इनके जो करीबी साथी थे इस तहरीक में, उनमें शुमार किया जाता है इनको। सवाल नंबर 58 है, ए फ्रेज दैट बिगिन्स विद ए प्रेपोजिशन इज कॉल्ड, तो जो फ्रेज प्रेपोजिशन के साथ स्टार्ट होते हैं तो प्रेपोजिशनल फ्रेज कहा जाता है। प्रेपोजिशनल फ्रेज ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। जो फ्रेज स्टार्ट होते हैं प्रेपोजिशन के साथ उसको प्रेपोजिशनल फ्रेज कहा जाता है। सवाल नंबर 59 है, कायद आज़म एन एग्जाम्पल ऑफ, कायद आज़म यहाँ पर जो नाम है ये एग्जाम्पल ऑफ एक प्रॉपर नाउन,
پراپر ناؤن. دیکھیں یہاں پر جو آپ کو آپشن دیے گئے کامن ناؤن، پراپر ناؤن، کاؤنٹیبل ناؤن اور انکاؤنٹیبل ناؤن. تو ٹھیک ہے، پراپر ناؤن جو خاص نام ہوتے ہیں، قائد اعظم ایک خاص نام ہے، خاص بندے کا نام ہے، تو یہ پراپر ناؤن آ گیا. کامن ناؤن ویسے کہ کوئی بھی بندہ کہے کہ آدمی یا مرد، تو یہ ایک کامن ناؤن آ جاتا ہے، عام نام آ جاتا ہے. اور اسی طرح کاؤنٹیبل ناؤن جو ہوتا ہے کہ جس کو گنا جا سکے، مثلا یہ کہ کرسی، میز، تو ان چیزوں کو ہم گن سکتے ہیں، کتاب یہ گن سکتے ہیں. اور اس طرح انکاؤنٹیبل ناؤن جو گنی نہیں جا سکتی، مثلا یہ کہ چینی آ گئی، مثلا شوگر آ گیا، چاول آ گیا، مٹی آ گئی، آٹا، یہ جو چیزیں گنی نہیں جا سکتی ان کو انکاؤنٹیبل ناؤن کہا جاتا ہے. سوال نمبر 60 ہے، اسلام قبول کرنے سے پہلے حضرت ڈیش شہزادوں کی طرح زندگی گزارتے تھے. تو حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے بارے میں آتا ہے کہ مکہ میں اگر کوئی نیا لباس آتا تو سب سے پہلے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو پہنتے. قیمتی لباس آتا ہے اس کو حضرت مصعب بن عمیر پہنتے تھے. اسی طرح قیمتی جو خوشبو ہوتی تھی اس کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت مصعب بن عمیر استعمال کرتے تھے. اور اسی طرح جب ان کو معلم مدینہ کے پہلے معلم بھی کہا جاتا ہے، لیکن جب اسلام لائے، اللہ کی راہ میں نکل گئے، اسلام لے آئے، تو پھر اس کے بعد حالات کافی بدل چکے تھے. سوال نمبر 61 ہے، غارمین کے معنی کیا ہے؟ تو غارمین قرضدار کو کہتے ہیں، مقروض کو کہتے ہیں. اور غارمین یہ انما الصدقات، جو صدقہ زکوٰۃ کے جو مستحق ہیں، کن کن لوگوں کو ہم زکوٰۃ دے سکتے ہیں، اس میں سے یہ ایک آتا ہے قرضدار، کہ انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم وفی الرقاب والغارمین. غارمین آگے، وفی سبیل اللہ وابن السبیل. مقروض جس بندے کے اوپر بڑا قرض ہے اور وہ اپنا قرض نہیں ادا کر سکتا، حالات نہیں ہے، تو اس کو غارمین کہتے ہیں، قرضدار یا مقروض. سوال نمبر 62 ہے، بنو قریظہ میں محصور یہودیوں نے کس صحابی کو اپنا حاکم بنایا؟ تو ان نے حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ کو حاکم بنایا تھا. بنو قریظہ جنہوں نے مسلمانوں کے ساتھ دغا بازی کی تھی، دھوکہ دیا تھا غزوہ احد میں، غزوہ خندق یا غزوہ احزاب میں مسلمانوں کے ساتھ غداری کی. تو پھر اس کے بعد فوراً مسلمانوں نے، آپ وسلم نے ان کا محاصرہ کیا بنو قریظہ کا. تو آخرکار کوئی بات نہ بنی مسلمانوں کے ساتھ، آپ وسلم کے ساتھ ان کی کوئی بات نہ بنی. تو پھر انہوں نے حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ جو کہ غزوہ خندق میں کچھ زخمی ہو گئے تھے، ان کو اپنا حاکم بنایا، خود ہی ان کو اپنا حاکم بنایا کہ جو فیصلہ یہ کریں گے تو پھر ہمیں وہی فیصلہ منظور ہوگا. تو پھر ان نے ان کے بارے میں فیصلہ کیا تھا، کچھ ان کی جو پرانی مذہبی کتابیں اس کے برابر اس کے حساب سے، اور اس طرح ان کا ایک فیصلہ کیا تھا. تو ان کا جو حاکم تھے حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. آپشن اے اس کا درست جواب ہے. تو دوستو یہاں تک ہمارا جو اسلامیات کا پیپر ہے، ٹی ٹی پیپر ہے ایٹا کا 13 مارچ 2022 کا، تو یہاں پر ہمارے 62 سوالات کمپلیٹ ہوتے ہیں. تو باقی سوالات بھی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں حل کریں گے. تو تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.